बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, सबसे पहले माजरत, थोड़ी सी तबीयत नासाज है और पिछले कुछ दिनों में ट्रैवलिंग भी थी, फिर मैं उम्रे पर भी था। गालिबन मौसम की तब्दीली भी है, तो आप सब लोग भी अपना ख्याल रखें और बदलते मौसम में अल्लाह ताला सबको जो वबाई अमराज हैं उनसे महफूज रखे। तो पेशगी माजरत, ज़रा आवाज़ जो है वो भी आज उस कदर साथ नहीं दे पा रही जिस तरह नॉर्मली होती है। थोड़ा जोश और जज्बा भी कम होगा, लेकिन खबर बहुत इंपॉर्टेंट है। आज 7 दिसंबर 2024 हफ्ते के दिन का आगाज हो चुका है और हुकूमत और मुक्तदरा के दरमियान आपको पता है कि पहले से ही चीज़ें खराब है। ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है और इस सब में एक ऐसी खबर आई है जिसने हुकूमती हलकों की बेचैनी बढ़ाई है, क्योंकि इमरान खान साहब की अडियाला जेल से पेशावर मुंतकिली इस्लामाबाद में पहला कदम जो है इस हवाले से उठ चुका है। और ये जो डेवलपमेंट है इसने हुकूमत की रातों की नींद हराम की है, क्योंकि ऑलरेडी ही हुकूमत और मुक्तदरा के दरमियान चीज़ें कोई ज़्यादा अच्छी चल नहीं रही। इनके दरमियान मामलात अच्छे खासे ख़राब हैं, बल्कि ज़्यादा ही ख़राब हो चुके हैं। और अब एस्टैब्लिशमेंट इनडायरेक्टली बल्कि डायरेक्टली ये तासुर दे रही है कि वी आर एक्सप्लोरिंग अल्टरनेट ऑप्शंस। हम इस हुकूमत को घर भेज के बिलावल या फिर कोई कौमी हुकूमत और इस तरफ को भी जा सकते हैं। इस सब के दौरान इमरान खान साहब जो है उन्होंने और मैं आपको एक और चीज बता दूं, डी चौक का जो एहतजाज था और उसे खत्म करने के लिए जो ऑपरेशन था वो इस हुकूमत के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह साबित हुआ है। और हुकूमत इसका ब्लेम और मलबा एस्टैब्लिशमेंट पे शिफ्ट करना चाह रही है। एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से इनडायरेक्ट मैसेजेस आ चुके हैं। हुकूमत से डू मोर जो है डू मोर का मुतालबा भी किया जा चुका है कि जी आप कवानीन पे सख्ती से अमल और लीड ले। आप लीड नहीं लेते, आपके वज़रा आके पूरे बयानिए का का तिया पांचा कर देते हैं टीवी पर आकर, बल्कि सारा मलबा हम पे डाल देते हैं। तो फिर हमें आपकी जरूरत क्या है? और इस सब में आपसे चीजें चल नहीं रही। शहबाज शरीफ साहब जो है वो बस बेकार बेकार कॉन्फ्रेंस से भी नहीं छोड़ते, बस क्योंकि वहां पे उनकी तस्वीरें बन जाती हैं। इंटरनेशनल वो दौरे कर रहे हैं, शौक पूरे कर रहे हैं। यहाँ पे कोई आपका वजीर जो है वो लीड नहीं ले रहा। और जो ही चीजें हैं ना, इंटीरियर और फाइनेंस, वो अब वैसे ही चला रहे हैं। तो अब हमने जो करना है हम कर लेंगे। तो ये मैसेजेस पहले ही इस हुकूमत को जा रहे हैं। इस सब के दौरान इमरान खान साहब ने जो कॉल दी है सिविल नाफरमानी की, मैं आपको सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि इमरान खान साहब ने ये कॉल तब दी है जब उनकी बस हुई है। और अब उन्होंने फैसला किया है कि हिट देम वेयर इट हर्ट्स। ये खान का आखिरी कार्ड कतन नहीं है। इमरान खान साहब का आखिरी कार्ड जब हुआ फिर तो इन्हें जगह भी नहीं मिल रही। फिर तो इन्होंने भागने की कोशिश कर ली है आले शरीफ ने और इस हुकूमत ने। लेकिन इस सब के अंदर इमरान खान साहब जो है वो चीजों को बहुत डिफरेंट अंदाज में लेके चल रहे हैं। और इमरान खान साहब ने जो आखिरी कॉल दी है कि एक तो मेरे कैदी रिहा कर दो, इसमें मुतालबात भी कोई बहुत ज्यादा इस तरह के नहीं है। 26वीं आईनी तरमीम वापस करने वाला मुतालबा, उसके लिए अलग से काम होगा। 8 फरवरी का मैंडेट अलग से काम होगा। अभी खान साहब ने कहा चले बेबी स्टेप्स लेते हैं ना, एक एक करके चीजों को आगे लेके चलते हैं। नंबर 1, आप पहला काम ये करें कि जितने सियासी कैदी अंडर ट्रायल उन्हें रिहा करें। दूसरा, 9 मई और 26 नवंबर पे जुडिशल कमीशन बना दे सीनियर मोस्ट जजेस का, यानी एक 9 मई का जो सामने और दूसरा जो डी चौक पे हुआ, ताकि इसके बाद अब आगे बढ़े। हमारी बात के अंदर वजन भी हो ना कि हमारे खिलाफ जो कुछ हुआ क्या वो सही हुआ, 9 मई क्या था क्या कुछ था। अब इस सब में नाज़रीन इकराम आप ये देखें कि ये जो आईनी बेंच बना है, ये आईनी बेंच, जारी बात है सिस्टम बहुत कंफर्टेबल है इस आईनी बेंच के साथ। और इस आईनी बेंच के सामने केसेस का फिक्स होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इमरान खान साहब के कितने ही केसेस हैं। इमरान खान साहब का 9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाने वाला केस भी आईनी बेंच ने फिक्स कर लिया है। लेकिन उससे भी बड़ी खबर यह है कि इमरान खान को खैबर पख्तूनख्वा जेल मुंतकिल करने की दरखास्त जो है वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान को अडियाला जेल से खैबर पख्तूनख्वा जेल मुंतकिल करने की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच 10 दिसंबर को दरखास्त की समाअत करेगा। शहरी ने सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर बानी पीटीआई इमरान खान की जेल से मुंतकिली की दरखास्त दायर की थी और इस दरखास्त को फिक्स कर लिया गया है। अब इससे क्या हुआ है कि हुकूमत जिसे ऑलरेडी एस्टैब्लिशमेंट मिस कॉल्स दे रही है, हल्के हल्के ट्रेलर दे रही है, और हुकूमत भी एस्टैब्लिशमेंट को हल्का हल्का हल्की आंच पे ना छेड़खानी जो है वो कर रही है। तो हुकूमत की परेशानी में इससे इजाफा इस तरह से पहले ही हो चुका है कि फैसल वाडा बिलावल से मिल रहे हैं, फैसल वाडा मौलाना से मिल रहे हैं, मौलाना बिलावल से मिल रहे हैं, मौलाना कॉल दे रहे हैं कि वो मदारिस बिल पे साइन करो वरना एहतजाज होगा, इस्लामाबाद बंद कर देंगे। शहबाज हुकूमत ऑलरेडी डी चौक वाली चीज से रिकवर नहीं कर पा रही और एक डिप्लोमेटिक स्टॉर्म जो है उसे एंटिसिपेट किया जा रहा है। और बिल्कुल किसी भी लम्हे इस्लामाबाद में वजीर आजम हाउस के साहिलों से वो तूफान जो है, समुद्री तूफान जो कि सिफारती तूफान है, वो टकरा सकता है, जो इन्हें बहाकर भी लेके जा सकता है। इस हुकूमत के सियासी ताबूत में लास्ट नेल इन द कॉफिन हो सकता है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है कि एक ऐसे वक्त पे
جب صورتحال بالکل آسام کی جنگ ہے اور بالکل اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ بھی کوئی زیادہ اس وقت بہترین ریلیشن شپ انجوائے نہیں کر رہے، الٹرنیٹ آپشنز کو وہ ایکسپلور کر رہے ہیں، اور اس سب میں عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، انہوں نے مطالبات سامنے رکھ دی ہے۔ ان کے مطالبات کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ 3 بیسکلی کیسز ایسے ہیں جو عمران خان صاحب کے ان 2 مطالبات کے ساتھ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے۔ ایک اپلیکیشن ہے سماویہ طاہر کی، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی آئرن لیڈی ہے، اور راولپنڈی سے شی ون دا الیکشن بٹ فارم 47 آ گیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاریاں اور جو ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہے اس کے خلاف کیس بھی آئینی بینچ نے لگا لیا۔ 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی عمران خان صاحب کی درخواست پر بھی لگا لیا۔ اس میں عمران خان صاحب کہیں گے کہ میں بھی پیش ہوں، جیسے اس سے پہلے نیب ترامیم کیس میں قاضی کی عدالت میں خان صاحب پیش ہوئے تھے، آلدو وہ لائیو نہیں دکھایا گیا، لیکن خان صاحب کی باتیں آ گئی، خان صاحب نے جو پھر باتیں کی وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ نمبر 3، اب جو یہ چیز سامنے آئی ہے کہ عمران خان صاحب کو خیبر پختونخوا جیل منتقل کرنے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے اور آئینی بینچ نے یہ فکس کر دی ہے، یہی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں کلیئرٹی آف تھاٹس ملیں گے، ہمیں چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ کہاں پر کھڑی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ بھی اس وقت کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلیں گے آگے، انہیں بھی کلیئرٹی مل جائے گی نا کہ معاملات اسٹیبلشمنٹ کیا ٹھیک کرنا چاہتی ہے، کیا عمران خان صاحب اپنی سول ڈس اوبیڈینس کی موومنٹ کو آگے لے کے بڑھے، یا پھر وہ مطالبات تسلیم ہو جائیں تو وہ اس کا اعلان کر دیں کہ بھائی یہ نہیں ہوگا، اوورسیز پاکستانی اسی طریقے سے ترسیلات زر کرتے رہیں۔ اور ظاہری بات ہے سسٹم اور حکومت اس وقت اس چیز کی تاب لا ہی نہیں سکتی جو اتنے کرٹیکل حالات چل رہے ہیں، اور بہت سی چیزوں کے اندر بائیکاٹ اور یہ سب کچھ جو ہے یہ آلریڈی اس وقت اچھا خاصا آئی تھنک کہ درد سر بن چکا ہوا ہے۔ تو اس میں اس بوجھ کو، اور یہ جو حکومت کا بوجھ ہے، انہیں پہلے ہی پتا ہے کہ یہ بوجھ اتارا جا سکتا ہے اس کشتی سے، اور ہمیں اٹھا کے پھینکا جا سکتا ہے، ہمیں ٹیشو پیپر کی طرح استعمال جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ تو حکومت کی بوکھلاہٹ بڑی ہے، اور جو ہماری بات ہوئی ہے کچھ لوگوں سے وہ پریشان ہیں، حکومتی لوگ جو ہیں وہ اچھے خاصے پریشان ہیں، دے آر ورڈ کہ اس سب کے اندر کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کس طرف کو چیزیں جائیں گی، کیا ہو سکتا ہے۔ وہ امپاسبلٹیز جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکسپلور کر رہی ہیں۔ سو آئی تھنک کہ یہ جو چیز ہے یہ آپ نے سمجھنی ہے، اور اس سب میں عمران خان صاحب جو ہے اب ظاہری بات ہے دس از دا فرسٹ اسٹیپ، اور اسی لیے حکومت کا کیونکہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے مقتدرہ پہ تو وہ اس وقت پریشان ہے۔ اب یہ ہوتی ہے منتقلی نہیں ہوتی، 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنتا ہے نہیں بنتا، یہ ساری چیزیں irrelevant ہیں۔ جب تک یہ کیس پھنسنا ہے نا، پی ٹی آئی ہیز نتھنگ ٹو لوز، لیکن گورنمنٹ جو ہے وہ رات کے بیچارے پریشان ہیں، وہ بیچارے رات سے سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ اسی جائیے تے کتنے جائیے، ہڈنل ہو کی رہا ہے، انہیں بالکل بھی نہیں پتا، اور اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ میں کم از کم ان کی راتوں کی نیند آرام ہوگی۔ پی ٹی آئی کے پاس کیا ہے ہارنے کے لیے؟ کچھ بھی نہیں ہے ہارنے کے لیے۔ عمران خان کے پاس کیا ہے؟ بھائی 9 مئی کے کیس کے اوپر آئینی بینچ بیٹھ جائے، جوڈیشل کمیشن بنا دیا، ویل اینڈ گڈ، مطالبہ منظور، نہ بنایا تو اپنی موومنٹ کو اور زیادہ ٹکا کے آگے لے کے چلیں گے کہ جی بس ٹھیک ہے، عدالت سے بھی جواب ہو گیا، آئینی عدالت تو بنی اس لیے تھی، کے پی منتقلی ہو گئی تو ویل اینڈ گڈ، نہ ہوئی تو کیا جائے گا؟ خان صاحب پہلے بھی 1.5 سال سے رہے ہوئے، پی ٹی آئی کے لیڈرز کے گرفتاریوں کے اوپر ایکشن نہ ہوا سپریم کورٹ سے تو کیا جائے گا؟ پہلے بھی ہو رہا ہے نا ایکشن، نہیں رکا، اور اگر رک گیا تو ویل اینڈ گڈ۔ پی ٹی آئی کے لیے تو ون ون سچویشن ہے، دونوں صورتوں میں یا ریلیف ملے گا، نہ ملا تو ان کے پاس وجہ ہوگی نکلنے کی، موومنٹ آگے بڑھانے کی۔ تو یہ چیز جو ہے اس وقت حکومت کے لیے بالکل پریشان کن ہے کہ یہ فکس کیسے ہوگا۔ انہی سے آئینی بینچ بنوایا، اور وہی آئینی بینچ اب امپورٹنٹ کیس لگا کے بیٹھ گیا۔ تو جب تک یہ کسی جسے کہتے ہیں کٹی کٹا نہیں نکلتا ان کیسز کا، حکومت والوں کی جو راتوں کی نیند ہے وہ اب حرام ہو چکی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگمان، پاکستان زندہ باد۔